बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। असलम दरवेश टीवी के मोहतरम अज़ीज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। मोहतरम नाजरीन, आज की इस वीडियो में मैं पेश करने जा रहा हूँ एक ऐसा वाक़या जिसे सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। ये वाक़या है एक गरीब बाप और उसकी 6 बेटियों का। इस वाक़या को मुकम्मल तौर पर समझने के लिए वीडियो को आखिर तक लाज़मी देखें। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, एक मर्तबा एक अल्लाह वाले थे। उनका एक मुरीद था जो इंतहाई गरीब और खिदमतगुज़ार शख्स था। उस शख्स की 6 बेटियां थीं और वो सारी की सारी जवान हो चुकी थीं। वो शख्स बहुत ही गरीब था और हर वक्त अपनी बेटियों की शादी के लिए गमगीन रहता था। वो रोज़ाना काम से वापस आकर पीर साहब की खिदमत में हाजिर होता और पीर साहब से कहता कि पीर साहब, मेरे लिए दुआ करें कि एक बेटी की शादी करनी है और उसके लिए 1000 दिनार चाहिए। वो अपनी खाल उतार कर भी इतने पैसे नहीं ला सकता था जिनसे उसकी एक बेटी की शादी हो सके। ये शख्स बहुत ज़्यादा गमगीन था। एक रोज़ पीर साहब की खिदमत में हाजिर हुआ और पीर साहब से कहने लगा कि मेरी एक बेटी का रिश्ता हुआ है और जल्द ही उसकी शादी करनी है, लेकिन मेरे पास पैसे नहीं है। पीर साहब की खानगाह के करीब एक यहूदी का घर था। वो यहूदी बहुत ही ज़्यादा अमीर शख्स था और ज़िम्मेदार भी था और उसने बहुत सी भैंसें भी पाल रखी थीं। एक दिन वो यहूदी उस गरीब शख्स से कहने लगा कि तुम्हारी 6 बेटियां हैं, तुम उनकी शादी कैसे करोगे? उनके लिए पैसे कहाँ से लाओगे? क्यों ना तुम अपने पीर साहब से कहो कि वो तुम्हारी मदद करें और तुम्हें कुछ पैसे दे दें जिनसे तुम अपनी बेटियों की शादी कर सको। वैसे भी तुम अपने पीर साहब की अच्छाई बयान करते रहते हो, वो तुम्हारी मदद क्यों नहीं करेंगे? वो शख्स उस यहूदी से गुस्सा हो गया और कहा कि मेरे पीर साहब के पास पैसे नहीं हैं। वो यहूदी कहने लगा कि तुम्हारे पीर साहब तो बस बातें ही करते हैं। चलो मैं तुम्हें एक बात बताता हूँ, तुम जाकर अपने पीर साहब से कहो कि फ़लाँ यहूदी के यहाँ 6 साल तक उसकी भैंसों की हिफाजत करनी है और उसके बदले में मैं तुम्हें 6000 दिनार देता हूँ, जिससे तुम आसानी से अपनी बेटियों की शादी कर सकोगे। उस शख्स ने जब यहूदी की बात सुनी तो वो उसे बहुत गुस्सा आया और कहने लगा कि तुम जैसे हज़ारों मेरे पीर साहब के मुरीद हैं और उनके यहाँ काम करते हैं। वो यहूदी फिर कहने लगा कि महज बातों से कुछ नहीं होता, वो अपने मुरीद के लिए इतना भी नहीं कर सकते। ये बात सारे गांव में फैल गई और हर शख्स ये बात करने लगा। जब ये बात पीर साहब तक पहुंची तो एक रात वो पीर साहब उस यहूदी के घर आकर दस्तक देते हैं और पीर साहब ने जब दरवाज़े पर दस्तक दी तो अंदर से वो यहूदी निकला। पीर साहब ने पूछा, क्या तुम अपने यहाँ मुझे काम पर रखोगे और उसके बदले में तुम मेरे मुरीद को 6000 दिनार दे दोगे? अगर सच में तुमने ये बात की है तो मैं तैयार हूँ तुम्हारे यहाँ काम करने के लिए। मैं दिन रात तुम्हारी भैंसों की देखभाल किया करूँगा, लेकिन मेरी एक शर्त है। जब भी अज़ान होगी तो मैं नमाज़ पढ़ने के लिए मस्जिद में जाऊँगा। तुम नमाज के हवाले से मुझ पर कोई पाबंदी नहीं लगाओगे और मैं वापस आकर तुम्हारी भैंसों की देखभाल किया करूँगा। यहूदी ने कहा, ठीक है, मुझे तुम्हारी ये शर्त मंजूर है, लेकिन आप इस बात पर साबित कदम रहेंगे, इसका क्या सबूत है?
پیر صاحب نے کہا ٹھیک ہے، میں وعدہ کرتا ہوں میں اپنی بات پر ثابت قدم رہوں گا۔ وہ یہودی کہنے لگا کہ یہ ٹھیک نہیں ہے، میں زبانی کلامی بات پر بھروسہ نہیں کرتا۔ وہ یہودی پیر صاحب کو لے کر شہر کے قاضی کے پاس گیا اور پورا واقعہ سنایا کہ میں اس کو 6000 دینار دوں گا، اس کے بدلے میں 6 سال تک یہ میری بھینسوں کی دیکھ بھال کریں گے۔ انہوں نے وہاں پر اپنا مسئلہ حل کر لیا اور معاہدہ کر لیا، اور 6000 دینار لے کر پیر صاحب نے اپنے اس مرید کو ان پیسوں سے اپنی 6 بیٹیوں کی شادی کر دی۔ یہ بات جب اس علاقے کے حاکم کے پاس پہنچی تو وہ بادشاہ بہت نیک سیرت تھا۔ بادشاہ سلامت نے جب ساری باتیں سنی وہ پیر صاحب سے بہت زیادہ متاثر ہوا، اور بادشاہ سلامت نے ایک درباری کو 12000 دینار دے دیے اور کہا کہ یہ پیر صاحب کو دے دو اور کہو کہ ہم نے یہ بات سنی ہے اور ہم بہت زیادہ خوش ہوئے ہیں، اور ہم انعام کے طور پر 12000 دینار دے رہے ہیں، جن میں سے 6000 دینار یہودی کو واپس کر دیں اور باقی 6000 دینار اپنے پاس رکھ لیں۔ جب وہ درباری 12000 دینار لے کر ان پیر صاحب کی خدمت میں حاضر ہوئے، پیر صاحب نے وہ 12000 دینار لے کر اپنے مریدوں اور یتیموں میں بانٹ دیے۔ یہودی کو جب اس بات کی خبر ہوئی کہ بادشاہ سلامت نے پیر صاحب کو 12000 دینار دیے ہیں تو وہ سوچنے لگا شاید پیر صاحب مجھے 6000 دینار دے کر میری غلامی سے نکل جائیں گے۔ لیکن بہت دن گزرنے کے بعد پیر صاحب نے کوئی بات نہ کی اور اپنا کام کرتے رہے۔ ایک دن یہودی نے سوچا کہ جا کے معلوم تو کروں کہ پیر صاحب کے پاس 12000 دینار آئے تھے، لیکن آپ نے میری غلامی سے آزادی حاصل کیوں نہیں کی؟ اگر آپ چاہتے تو میرا کام چھوڑ کر جا سکتے تھے۔ یہودی نے کہا کہ پیر صاحب جو بادشاہ سلامت نے 12000 دینار آپ کو بطور انعام دیے تھے وہ کہاں ہیں؟ پیر صاحب نے جواب دیا کہ میں نے اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کر دیے ہیں اور غریبوں، یتیموں اور مسکینوں میں بانٹ دیے ہیں۔ یہ بات سن کر یہودی بہت متاثر ہوا۔ وہ بالآخر پیر صاحب کے قدموں میں بیٹھ کر معافی مانگنے لگا اور کہا کہ میں نے آج تک مسلمانوں کے اخلاق کے بارے میں سنا تھا، لیکن آج میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھ بھی لیا ہے۔ پیر صاحب نے کہا کہ جناب بیٹیاں تو سانجھی ہوتی ہیں، اور میں نے یہ پیسے ان غریب بچیوں کے نام کر دیے جن سے ان کی شادی ہو گئی، اور آپ کو کیا معلوم میرا دل کتنا مطمئن ہے۔ مجھے تمہاری غلامی سے آزادی نہیں چاہیے۔ کیا پتہ میں اپنی زندگی میں کتنی بیٹیوں کی شادی کروا دوں، اور مجھے اس کام میں بہت سکون ملتا ہے۔ اس یہودی نے جب یہ سنا تو کلمہ پڑھ لیا اور مسلمان ہو گیا۔ پھر اس نے اپنی دولت کا آدھا حصہ پیر صاحب کو دے دیا اور کہا کہ پیر صاحب اللہ کے حضور میرے لیے دعا کریں اور یہ دولت نیک کام اور بھلائی کے کاموں میں خرچ کر دیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ تعالی ہم سب کو راہ راست پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ویڈیو اگر پسند آئے تو اسلم درویش ٹی وی کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور اپنے دوست احباب میں شیئر کریں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔